अमेरिका की फोर्सेस के जाने के बाद एकदम देखते ही देखते जो है हमारी एक्सपेक्टेशन भी वो नहीं थी जो उन्होंने करके दिखा दी और काबुल को जो है वो यही कहेंगे कि फतह कर लिया। लेकिन इंटरनेशनली जो है उसका असर थोड़ा सा ऐसा नहीं हो रहा कि लोग इतनी जल्दी मानने को तैयार हैं। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने तो उसको दहशतगर्द तंजीम कनाडा में रजिस्टर्ड की हुई है और उन्होंने साफ कह दिया है कि उन्होंने एक हुकूमत को गिराकर अपनी हुकूमत कायम करने की कोशिश की है, हम उनको कभी नहीं मानेंगे। उसके अलावा बाइडन साहब की तकरीर ने भी कुछ बातें की और मैं चाहूँगा कि हमारे नाजरीन को जो एक हफ्ते में हो रहा है और अभी तक चल रहा है और आगे आने वाले खदशात क्या हैं, तो इस पे ज़रा आप अपना तजिया दें। जी शुक्रिया आसिम। आपने जो सारी बातें की, इस वक्त जो रिएक्शंस मुख्तलिफ जगहों से आ रहा है वो सब अपनी जगह ठीक है, और मुझे ऐसे लगता है कि सब अपने अपने हिस्से की चेरी पिकिंग कर रहे हैं। जो कुछ हुआ है, जिस तरीके से टेक ओवर हुआ है और रेजिस्टेंस कोई नहीं मिली ना अफगान हुकूमत की तरफ से, बयानबाजी की हद तक तो रही, लेकिन जो मुसल्लह मुजाहिमत थी अफगान फौज की तरफ से, अफगान नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से, वो बिल्कुल नहीं मिली। मतलब इस हद तक हैरान कौन रहा कि ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के साथ जो एक फौज खड़ी की गई थी 3-3.5 लाख की अफगानिस्तान में, उन्होंने बिल्कुल हथियार डाल दिया और उन्होंने मुजाहिमत ना करने का फैसला किया। अब ये लैक ऑफ कैपेसिटी भी हो सकता है और लैक ऑफ पॉलिटिकल विल भी हो सकता है, या उनको ग्राउंड सपोर्ट नहीं थी, क्योंकि कोई फौज जो है वो अपने लोगों की सपोर्ट के बगैर नहीं लड़ सकती। सो ये सारे अभी अंदाजे लगाए जा रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि मज़ाहमत नहीं मिली और जो अफगान तालिबान हैं उन्होंने वो इलाके भी इस दफ़ा टेक ओवर कर लिए हैं जो जब उनकी हुकूमत थी 9/11 से पहले, उस वक्त भी वो इलाके उनके पास नहीं थे। अच्छा, अब ये हैरान कुन तो है, लेकिन मेरे ख्याल में अफसोसनाक नहीं है, क्योंकि अफसोसनाक तब होता जब इसके नतीजे में बदअमनी होती, जंगो जदल होता, खून खराबा होता। सो एक लिहाज से तो ये अच्छी बात है कि जानी नुकसान उस तरह से नहीं हुआ जिस तरह एंटिसिपेट किया जा रहा था कि काबुल को टेक ओवर करने के लिए बड़ी लड़ाई होगी। अच्छा, अब जो प्रैक्टिकल सूरत हाल है वो ये है कि जब अमेरिका ने एक तरह से अफगानिस्तान को अबैंडन कर दिया और वो खुद निकल गए, जब अमेरिका जो अफगान सदर हैं अशरफ गनी वो खुद निकल गए, तो फिर पीछे कौन रह जाता जो इस मज़ाहमत को लीड करता? जिसके जहां सींग समाए, कोई अमेरिका के C-130 में और C-17 में चढ़ गया, कोई मुल्क से बाहर निकल गया। सो किसी ने सरेंडर कर दिया अफगान तालिबान के सामने। इस तरह की केओस की सूरत हाल हुई। अभी तक के जो इंडिकेशंस अफगान तालिबान ने दिए हैं, कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उससे पहले बयानात भी दिए। उन्होंने ये कहा है, बज़ाहिर जो उनके अभी तक के बयानात हैं वो सब बड़े खुशकन हैं कि हम मुआहिदों की भी पाबंदी करेंगे, हम ह्यूमन राइट्स का भी ख्याल रखेंगे, आम माफ़ी का भी उन्होंने ऐलान किया है। उन्होंने ये भी कहा है कि हम अमन को बरकरार रखेंगे। ख़वातीन के हवाले से उन्होंने जो है इनकरेजिंग बयानात दिए हैं। लेकिन अभी जो सस्पिशन आ रहा है अवाम में भी और जो मुख्तलिफ ममालिक हैं उनमें भी, क्योंकि अभी तक अफगान तालिबान को पूरी दुनिया उस लेंस से देख रही है जो वो 9/11 से पहले थे। हमें ये बताया तो जा रहा है कि जी तालिबान बदल गए हैं और अब ये वो नहीं रहे जो एक ज़माने में हुआ करते थे, अब वो दुनिया के साथ मिलकर चलना चाहते हैं। लेकिन उसमें कितनी हकीकत है और वो कितना लॉन्ग लास्टिंग हो सकेगा, अभी तो ज़ाहिर है उन्होंने जो अमेरिका है और दूसरी बैरूनी कुव्वतें हैं उनको बाहर निकालना है, अपने आप को अपने लिए लेजिटिमेसी जो है वो एक तरह से एक्सेप्ट करवानी है पूरी दुनिया से और हमसाया ममालिक से। सो अभी तो वो इस तरह के बयानात दे रहे हैं, लेकिन जब वो मुकम्मल कंट्रोल में आ जाएंगे, क्या उसके बाद भी वो उन चीज़ों पर उसी तरह से अमल करेंगे, ये एक देखने वाली बात होगी। जैसे पिछले दौरे हुकूमत में जब पाकिस्तान ने तालिबान को रिकग्नाइज किया था, तो नवाज शरीफ साहब इन सब को सऊदी अरब ले गए थे और मक्का में इन मुतहारिब ग्रुपों के आपस में मुआहदे करवाए गए थे, लेकिन उसके बावजूद वो वापस आने के बाद जो है उससे मुकर गए।
سو اس وقت جو ہے دنیا بے یقینی کی کیفیت میں بھی ہے، اور دنیا جو ہے وہ ایک طرح سے سسپیشس بھی ہے کہ اچھا یہ اب جو چہرہ ہمیں نظر آ رہا ہے کیا یہ وہی چہرہ ہے جو آئندہ بھی برقرار رہے گا، یا کچھ عرصے کے بعد اس کے پیچھے سے کچھ اور برآمد ہوگا؟ ان سوالوں کا جواب میرا خیال ہے کہ وقت دے گا، لیکن ایک انڈر کرنٹ جو ہے، جو چائنا اور روس نے اس میں رول پلے کیا ہے، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اب اس میں ڈاکیومنٹڈ ہو گئی ہیں، جیسے پچھلے ہفتے جو میٹنگ بلائی گئی تھی دوحہ میں 3 دن کی، وہ روس کی درخواست پر بلائی گئی تھی۔ کہا جا رہا ہے کہ چین نے جو ہے بہت اہم رول ادا کیا ہے اس میں، پاکستان نے جو ہے وہ در پردہ کافی ایشورنسز کروائی ہیں، اور طالبان کی آپس میں ملاقات کروائی ہے، طالبان رہنماؤں کا اور افغانستان میں جو دیگر دھڑے ہیں ان کا ایک وفد پچھلے دنوں اسلام آباد بھی آیا، اور وہاں پر بھی ان کے مذاکرات ہوئے پاکستانی حکام کے ساتھ۔ سو یہ سارا جو ریجنل گریٹ گیم چل رہا ہے، اس میں ایسے لگ رہا ہے کہ کچھ ایشورنسز طالبان کی طرف سے بھی ملی ہیں، اور جو ہمسایہ ممالک ہیں وہ بھی اپنا کچھ نہ کچھ رول پلے کرنے کو تیار ہیں، کیونکہ اگر افغانستان میں بدامنی ہوتی ہے تو وہ صرف افغانستان تک نہیں رہے گی، اس کا اثر ان تمام ممالک پر آئے گا۔ سو اچھا یہ جو ابھی جوڑ توڑ ہے، اس کا ایونچول ٹینجبل نتیجہ کیا نکلتا ہے، یہ اگلے کچھ عرصے میں ہمارے سامنے آ جائے اچھا، گا۔ آپ نے دیکھا کہ جس پوری دنیا کو انتظار تھا کہ امریکہ کے صدر جو ہیں وہ تقریر کیا کرتے ہیں، اور وہ آئے، انہوں نے لفظ ایک چھوٹی سی تقریر کی، اور اس کا ہر لفظ جو تھا بڑا امپورٹنٹ تھا، اور اس تقریر کے بعد ہم نے ٹویٹر پہ دیکھا کہ پازیٹیو نیگیٹو جو کمنٹس تھے ان کے اوپر، اور بہت سارے کمنٹس ہمیں نظر آئے کہ وی ٹرسٹ یو پریزیڈنٹ، اور اس طرح کا، وہ مجھے لگتا ہے ریپبلکن اور ڈیموکریٹ کا تھا، اس پہ ریپبلکن کے کچھ لوگ آ کے نکل کر آئے کہ انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو ہمارے پریزیڈنٹ نے کہا تھا کہ فوج کو نکالنے کے لیے، وہ کریڈٹ لینے کے چکر میں تھے، اور بائیڈن کو بھی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ کنٹروورشل بنا رہے تھے۔ آپ اس اسپیچ کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں ایز اے امریکہ میں رہتے ہوئے، اور امریکن لوگوں کو آپ نے بھی پڑھا ہوگا مختلف اخباروں میں، تو آپ کا تجزیہ کیا ہوگا، ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ دیکھیں، یہ ایک فیس سیونگ کی کوشش ہے میرا خیال ہے، کیونکہ امریکہ کا بھی یہ خیال نہیں تھا کہ یہ ایک دم جو ہے اتنی تیزی سے تبدیلی آ جائے گی ان کے اناؤنسمنٹ کے بعد، اور وہ سارا سٹرکچر جو انہوں نے کھڑا کیا ہے وہ اس طرح دھڑام سے نیچے گر جائے گا۔ سو انہیں ظاہر ہے کہ دنیا کو بتانے کے لیے، دنیا کو دکھانے کے لیے کچھ نہ کچھ کہنا تھا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں ہم جنگ جیت چکے ہیں اور ہم نے اپنے اہداف حاصل کر لیے ہیں، حالانکہ اگر اہداف واقعی حاصل کیے ہوتے تو جو سٹرکچر انہوں نے بنایا تھا، جو سیکیورٹی فورس انہوں نے کھڑی کی تھی، وہ ان اہداف کو حاصل کرنے میں ان کی مدد کرتی، وہ بالکل راستے سے نہ ہٹ جاتی۔ سو میں اس کو ایک سیاسی بیان سے زیادہ نہیں سمجھتا۔ جو ان کے مخالفین اس وقت الزام لگا رہے ہیں وہ بھی وہی سیاسی بیان بازی ہے جو ہم ہمیشہ اپوزیشن اور گورنمنٹ میں دیکھتے ہیں، نہ صرف امریکہ میں بلکہ دوسرے ملکوں میں، اور اس میں زیادہ شدت آ گئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی پریزیڈنسی کے دوران۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے اناؤنس کیا تھا کہ وہ فوجیں واپس بلا لیں گے افغانستان سے، تب بھی اسی طرح کے بیانات ڈیموکریٹک رہنماؤں کی طرف سے آئے تھے، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ابھی پری میچور ہوگا اور اس کا نقصان ہوگا امریکہ کو۔ میرا خیال یہ ہے کہ اگر تو افغانستان میں بدامنی ہوتی ہے تو شاید جو بائیڈن کو اس کا پولیٹیکل نقصان ہو، لیکن اگر معاملات ٹھیک رہتے ہیں اور کوئی خون خرابہ نہیں ہوتا تو وہ اس کا کریڈٹ لے سکیں گے کہ جی دیکھیں ہم طالبان کو ہم نے سدھار دیا ہے اور اس کے بعد ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ اچھا، اب چلتے ہیں ناظرین، پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت کے 3 سال کمپلیٹ ہو ایکسکیوز می، پاکستان کے اندر جو ہے وہ 3 سال عمران خان کے کمپلیٹ ہو گئے ہیں، اور ان 3 سالوں میں کیا کھویا کیا پایا ہمیں، میں اپنی اگر بات کروں تو ہم نے دیکھا کہ ان 3 سالوں میں عمران خان کی حکومت اپوزیشن سے ہی ٹکرانے میں گزار دی، لیکن کوئی بھی ایسا زمینی کام نہیں کیا جس پہ لگے کہ ہاں کچھ ایسے کام ہوئے ہیں، سوائے ایک دو لوگوں کے، ایک دو پروجیکٹس کے جو کہ ابھی بھی پائپ لائن میں موجود ہیں۔ میں چاہوں گا کہ اویس سلیم صاحب آپ اس کا تجزیہ کریں ان 3 سالوں کا، یقیناً وقت بہت کم ہے لیکن مقابلہ سخت ہے، تو میں چاہوں گا کہ موٹی موٹی باتوں پہ کریں کہ عمران خان کو کہاں پر آپ نیچے دیکھتے ہیں اور کہاں پر جو ہے
उनको ऊपर देखते हैं. जी. आसिम देखिए, मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब की हुकूमत एक मिक्स्ड बैग रही है. इसमें हम अगर इस वक्त 3 सालों का तज्जिया करें तो ये स्कोर कार्ड अगर हम उन वादों को और उस मंशूर को सामने रख के बनाएंगे जो इमरान खान साहब ने इलेक्शन से पहले लोगों के सामने रखा था, तो हमें ये कहना पड़ेगा कि यह हुकूमत शदीद नाकाम रही है, क्योंकि वो अपने ही रेटरिक का शिकार हो गए हैं. और उस रेटरिक में बयानबाजी ज्यादा थी, उसमें सब्ज बाग ज्यादा थे, उसमें हकीकत बहुत कम थी. मसलन ना 1 करोड़ नौकरियां मिल सकी लोगों को, ना 50 लाख घर बनाए जा सके, ना 90 दिन में करप्शन खत्म हुई, ना पाकिस्तान का कर्जा वापस हुआ, ना हमारा टैक्स रेवेन्यू बेहतर हुआ, वगैरह वगैरह. अच्छा, ये तो वो सारे वादे हैं, वो सारे ख्वाब हैं जो तमाम जमातें अपोजिशन में रहते हुए अवाम को दिखाती हैं, और उनको खुद भी पता होता है कि ये पूरे होने वाले नहीं है. इसीलिए अब उनके जो हामी हैं या काबीना के अरकान है, वो लोगों को ये बताते हैं कि नहीं नहीं देखें ना, आप हमें ज्यादा वक्त दें, क्योंकि जो है वो हमें वक्त ज्यादा चाहिए, इतने अरसे के मसाइल जो हैं इतनी जल्दी ठीक नहीं हो सकते. अब अगर आप प्रैक्टिकली देखें तो प्रैक्टिकली क्या हुआ है इस दौरान में, चंद चीजें जो हैं वो अच्छी भी हुई हैं. अब जैसे जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, किसी भी मुल्क का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का सिलसिला है वो ठीक होना चाहिए. आपका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का सिलसिला जो है वो अगर ठीक नहीं होगा तो आपके डिफॉल्ट होने का खतरा पैदा हो जाता है, खासतौर पर अगर आपके रिजर्व्स भी बहुत ज्यादा ना हो. तो उसको इन्होंने ठीक करने की कोशिश की है, अगरचे उसमें अब 1.5 साल जो है वो तकरीबन कोविड की वजह से एक्टिविटी बिल्कुल बंद रही थी, इंपोर्ट जो है वो बहुत कम हो गई थी. अब जब वो इंपोर्ट दोबारा शुरू हुई है, आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में कुछ हलचल पैदा हुई है, आपके एग्रीकल्चर में कुछ हलचल पैदा हुई है, तो वो करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो दोबारा नेगेटिव में जाना शुरू हो गया है. इसी तरह से जो हमारा ज़रात है उसके इंडिकेटर्स इस दफ़ा बेहतर रहे हैं, लेकिन पिछले 2-3 सालों में सिचुएशन ये रही है कि हम नेट इंपोर्टर बन गए हैं. एक ज़रूरी मुल्क होते हुए भी हम ज़रूरी अजनास अब बाहर से मंगाते हैं. या फिर उसके बाद जो हमारा पावर सेक्टर है उसका आईपीपीएस का जो गर्दिशी कर्जा है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है पिछले जो अदवार हैं उनकी निस्बत. उसके बाद जो इन्होंने वादे किए थे कि हम जो है एजुकेशन में एलोकेशन ज्यादा करेंगे या हम जनूबी पंजाब को सूबा बनाएंगे, उनमें कोई काम नहीं हो सका. हेल्थ कार्ड मैं समझता हूँ एक ऐसा इनिशिएटिव जरूर है जो शुरू तो हुआ था पिछले दौर में, लेकिन उसको अब इन्होंने एक्सपेंड किया है, पूरे पाकिस्तान तक बढ़ाया है. वो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा सिलसिला है. उसके बाद जो अब ये अपने एक्सपोर्टर्स को इंसेंटिव देने की कोशिश कर रहे हैं वो बेहतर है. फिर अब जो ये एक कामयाब जवान स्कीम अनाउंस की गई है जिसके तहत बगैर सूद के कर्जे दिए जाएंगे लोगों को, वो भी एक अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है अगर उसकी स्क्रीनिंग लोगों की बेहतर हो. सो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं. आपने ख़ास तौर पे जिक्र किया जो सियासी खींचातानी है उसका, तकरीबन 4 दफ़ा जो है वो काबीना में रद्दोबदल हो चुका है इन 3 सालों में. महंगाई जो है वो बिल्कुल काबू में नहीं आ रही. इमरान खान साहब अपने जो इत्तेहादी हैं उनके हाथों ब्लैकमेल हो रहे हैं और जो पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी है उसके तहत फैसले कर रहे हैं. सो अगर हम ओवरऑल पिक्चर को देखें खारजा पॉलिसी के महाज पर भी आपने देखा कि हमारे रूल ऑफ लॉ, वो सऊदी अरब के साथ भी कुछ गड़बड़ हुए, अमेरिका के साथ भी आजकल सर्दमोरी चल रही है, चाइना के साथ कभी ठंडे कभी गर्म चलते रहते हैं. सो जैसे मैंने कहा कि बिग पिक्चर को अगर आप देखें तो उसमें शायद इन 3 साल के बाद जो है वो आपको नेगेटिव ज्यादा नजर आएंगे और पॉजिटिव कुछ कम नजर आएंगे. अब अगले 2 साल में देखना होगा कि ये कोर्स करेक्शन जो है वो कैसे करते हैं और क्या अपने नेगेटिव्स को पॉजिटिव्स में जो है तब्दील करने में कामयाब होते हैं या नहीं. उसके लिए इनको कंसिस्टेंसी चाहिए होगी और एक जो सोच है उसमें क्लैरिटी चाहिए होगी जो थोड़ी थोड़ी नजर आना शुरू हुई है, लेकिन अभी भी बहुत काम बाकी है. अच्छा, एक चीज हमने देखी कि हुकूमत का प्राइम मिनिस्टर या 1-2 मिनिस्टर्स के अलावा जो हुकूमत तो वही है, काबीना तो वही है जो कि पुरानी गवर्नमेंट की थी.
لیکن میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ اب ان کے پاس صرف 1 سال ہے، کیونکہ 1 سال تو کمپیننگ میں ہی لگ جاتا ہے، آپ کو لوگوں کو یہ بتانے میں لگ جاتا ہے کہ جی ہم نے یہ کام کیے ہیں. لیکن رول آف لا کی حالت پاکستان میں نہیں سمجھتا کہ اچھی ہوئی ہے، یا تھوڑا سا بھی اس میں امپروومنٹ ہوئی ہے، وہ بھی نہیں ہوئی. میں چاہوں گا کہ آخری میں ایک دفعہ اور ہمارے ناظرین کو بس سمجھ دیں کہ رول آف لا کے حوالے سے پاکستان میں کسی قسم کی چینجز ہوئی ہیں، یا اپ گریڈ ہوا ہے، یا کچھ تبدیلی آئی ہے؟ دیکھیں، پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، 50% سے زیادہ پاکستان ہے، اور ناصر تورانی کو جب 2018 کے بعد یہ پوسٹر بوائے بنا کر پنجاب میں لائے تھے اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ اب یہ پولیس ریفارمز کریں گے پنجاب میں، وہ 6 مہینے سے زیادہ پنجاب میں نہیں ٹک سکے. اسی صوبے میں 3-4 دفعہ سے زیادہ یہ آئی جی تبدیل کر چکے ہیں، چیف سیکرٹری تبدیل کر چکے ہیں، مختلف محکموں کے جو سیکرٹریز ہیں ان کو تبدیل کر چکے ہیں. جب ناصر دورانی کی رخصت ہوئی تھی تبھی یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ عمران خان صاحب کے جو پولیس ریفارمز کا ایجنڈا ہے اس نے جو سیاسی جوڑ توڑ ہے اس کے سامنے ہار مان لی ہے. اور جب یہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہی لیا جانا چاہیے کہ پرانے والا سلسلہ جو ہے وہی چل رہا ہے. اور جو خبریں ہمیں اپنے ان دوستوں سے ملتی رہتی ہیں جو لا اینڈ آرڈر کو کور کر رہے ہیں یا میڈیا کے تھرو ملتی رہتی ہیں، اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ وہی صورتحال 19-20 کے فرق کے ساتھ برقرار ہے جو پہلے تھی، اس میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی.